बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग जब ज़िंदगी को स्टार्ट करते हैं, हम जब सोचते हैं कि हमें किस मकाम तक पहुंचना है, हमें वो चीज़ों की शुरुआत करनी पड़ती है। चाहे एक दुकानदार हो, चाहे कोई कारोबार वाला हो, चाहे कोई रेड़ी वाला हो, कोई भी, इवन कि आप किसी कैटेगरी का शख्स भी ले लें, तो उसको भी शुरुआत करते वक्त बहुत सारी अपने उस काम के हवाले से उम्मीदें वाबस्ता होती हैं कि हम ये काम करेंगे तो हम फला लेवल तक पहुंच जाएंगे, हम ये काम करेंगे तो फला लेवल तक पहुंच जाएंगे। ये चीज़ हमारे माइंड में होती है। तो अभी हमें हिम्मत अगर हार जाएंगे तो फिर हम नहीं पहुंच पाएंगे। आपके लिए एक छोटी सी स्टोरी इसी हवाले से लेके आई हूँ। हो सकता है ये सुनने के बाद आपको थोड़ी हिम्मत मिले और आप भी अपनी ज़िंदगी को इस तरह से गिव अप मत करें, आप अपनी ज़िंदगी को ऊंचे लेवल तक लेके जाएं। एक शख्स था और उसके पास एक घोड़ा था और उसे सफ़र पे जाना था, तो वो सफ़र पे निकल गया। अब रास्ते में एक जंगल आ गया, रात का टाइम था, रात का वक्त था। अब उसे कुछ नज़र नहीं आ रहा था और वहाँ पे बहुत ही घनी झाड़ियाँ थी और उन झाड़ियों के बीच में से वो गुजरना बहुत मुश्किल हो गया था। तो उसने ऐसे किया कि उसने अपने घोड़े को आगे लगाया और ख़ुद पीछे चलने लगा। अब वो घोड़े से उतर गया था क्योंकि जो झाड़ियाँ थी वो उसके सर को हिट कर रही थी, तो इसलिए वो उसने उतरने का फैसला कर लिया और अपने घोड़े को आगे लगा लिया। क्योंकि वो घोड़ा जब झाड़ियों के बीच में से गुजरता था ना, तो वो रास्ता बन जाता था और वो शख्स उस रास्ते पे से गुजर रहा था। अब जो जंगल था, रात का वक्त भी था, कुछ नजर भी नहीं आ रहा था, लेकिन वो घोड़ा एक कुएं में जा गिरा। वो कुआं जो था वो खुश्क था, उसमें पानी नहीं था, लेकिन कुआं इतना गहरा था कि घोड़ा बाहर नहीं आ सकता था। वो शख्स बड़ा परेशान भी हुआ कि मेरा घोड़ा कोई है। उसने बड़ी कोशिश की, अपने घोड़े के लिए बड़ी जद्दोजहद की कि मेरा घोड़ा ऊपर आ जाए, लेकिन वो उसकी हिम्मत जवाब दे गई थी कि घोड़ा अब ऊपर नहीं आ सकता क्योंकि वो कुएं में गिर गया है। लिहाजा वो सोचने लगा कि मेरा इतना प्यारा और नायाब घोड़ा है, इसको मैंने कितने सालों से अपने पास रखा है। क्योंकि जो चीज़ आपको बहुत ज़्यादा अजीज होती है ना, आप उसको तकलीफ में या तड़पते हुए नहीं देख सकते। आप चाहते हैं कि इसकी तकलीफ मैं कैसे ख़त्म करूं ताकि ये तकलीफ में ना रहे। अब इसी छोटी सी तकलीफ से मुझे अपनी एक स्टोरी बचपन की याद आ गई, तो मैं आपके साथ एक शेयर करती हूँ, फिर मैं इसी को यहीं से कंटिन्यू करूँगी। कि हमारे घर में हमारे अब्बू एक डॉग लेके आए थे और वो छोटा सा था, हमने पाला बड़ा किया उसे। अमूमन लोगों ने रखे होते हैं और गांव देहातों में तो अमूमन हर घर में जो है ना पहले रखा जाता था। अभी खैर वहाँ पे भी सिलसिला नहीं है, गांव लोग जो भी है देहात वहाँ पे भी ये ख़त्म हो गई ये चीज़। तो वहाँ पे रखे जाते थे, तो वो हमारे अब्बू घर में लेके आए छोटा सा, हमने उसे प्यार से पाला, वो बड़ा हुआ। तो एक दिन क्या हुआ कि वो अजीब सी हरकतें करना शुरू हो गया, हमें कुछ समझ ना आए। वो बैठा हुआ था, अम्मी नमाज पढ़ रही थी, अम्मी के पास थोड़ा सा दूर आके बैठ गया। तो जैसे ही अम्मी सजदा करे तो वो ना घूरना शुरू हो जाए, ऐसे जैसे उसको गुस्सा आ रहा था। अच्छा, हम लोग खेले तो गुस्सा, वो ऐसे घूरना शुरू हुआ था, अजीब अजीब हरकतें करना उसने। तो फिर जाके समझ आई, किसी ने बताया कि ये जो है इसको कोई बीमारी है, कुत्तों की कोई बीमारी होती है, तो वो जो है ना ऐसे लग जाती है एक दूसरे से सूंघने से, या किसी को वो कुत्ता काटे तो उसकी वो बीमारी लग जाती है, जिसकी वजह से वो उसका जो है दिमाग जो होता है वो आउट हो जाता है और वो फिर ठीक होने के उसका कोई चांस नहीं है। तब हमने ये सुना था। खैर, जब हम ये पता चल गया कि वो बीमार है और इस तरह से किसी को काट लेगा, अबू लोगों को भी ये फिक्र हो गई कि बच्चों को काट लेगा तो किसी और इंसान को काट लेगा, तो ये तो बड़ी जो है ना मुश्किल और ये ख़तरनाक बीमारी है। खैर, वो सारा मशवरा किया गया कि अब इसको क्या किया जाए। लिहाजा एक ही हल बचा, क्योंकि इसको ऐसे भी नहीं छोड़ सकते, क्योंकि ये बीमारी है, दूसरों को लग जाएगी या दूसरे जानवरों को लग जाएगी। वो ऐसी ही बीमारी उस कुत्ते को लग गई थी
کہ وہ دوسروں کو کاٹنا شروع ہو گیا تھا. نہیں دیکھتا تھا کہ جانور ہے میرے آگے، نہیں دیکھتا تھا کہ انسان ہے میرے آگے، حتیٰ کہ وہ یہ بھی نہیں دیکھتا تھا کہ یہ میرا مالک ہے. اور پھر اس کو مجبوراً اس کتے کو گولی مارنی پڑی تھی. کیوں مارنی پڑی تھی؟ کیونکہ اس کی تکلیف جو ہے نا وہ دیکھ نہیں سکتے تھے، کیونکہ بچپن سے اسے پالا تھا کہ وہ جس تکلیف میں گزر رہا تھا تو اس کو گولی مار کے ختم کر دیا گیا تھا. ابھی اس کو آدمی کا اور اس گھوڑے کا بھی یہی صورتحال تھی، کیونکہ وہ آدمی جو تھا وہ اپنے گھوڑے کو اس تکلیف میں، اس کنویں میں پیاسا بھوکا مرتے تڑپتے نہیں دیکھ سکتا تھا. تو اس نے سوچا کہ یہ میرا گھوڑا مر جائے گا ایسے تو تڑپ تڑپ کے، لیکن کیوں نہ اسے میں خود جلدی سے ختم کر دوں تاکہ اس کی جو یہ یہاں پہ رہ کے بھوک پیاس سے یہ تڑپ کے مرے تو بہتر ہے یہ ایک ہی دم مر جائے. اب اس آدمی نے اس کنویں میں مٹی ڈالنا شروع کر دی. جب وہ مٹی اس گھوڑے کے اوپر پیٹھ پر آئی اور گھوڑے کو وزن محسوس ہوا تو گھوڑے نے اپنے جسم کو جھٹکا اور مٹی نیچے گر گئی. اب وہ شخص مسلسل مٹی ڈال رہا تھا، لیکن گھوڑا جو ہے اپنے کندھے پر جو مٹی تھی وہ جھٹک دیتا اور مٹی اس کے پاؤں کے نیچے آ جاتی اور وہ اس مٹی کو رونتے ہوئے ایسے مٹی اوپر آ رہی تھی اور گھوڑا بھی اوپر آ رہا تھا. دوپہر تک کا ٹائم ہو گیا، رات کے ٹائم گرا تھا، دوپہر تک کے ٹائم تک وہ گھوڑا کنویں سے باہر آ گیا. اب یہ دیکھیں کہ اس شخص کی ہمت، اس شخص نے تو کہا کہ میں اس پہ مٹی ڈال کے اس کو یہ ختم ہو جائے گا، اس کی ساری تکلیفیں ختم ہو جائیں گی، لیکن اس گھوڑے نے کیا کیا کہ اس گھوڑے نے وہ مٹی اپنے کندھے سے نیچے پھینک کے اس کے اوپر چڑھتا گیا تو گھوڑا باہر آ گیا، اس کو کامیابی مل گئی. تو ہمیں بھی ایسے ہی کرنا چاہیے. اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو آپ کو اسی طرح اپنی تکلیفوں کو، اپنی مشکلات کو اپنے پاؤں تلے روندنا ہوگا، اپنے پاؤں کے نیچے دبانا ہوگا. اگر ہم لوگ اپنے پاؤں کے نیچے وہ مٹی، وہ ساری تکلیفیں دبا کے اس کے اوپر چڑھ کے ہم اپنی کامیابی تک ایک دن ضرور پہنچیں گے. اگر ہم اپنی تکلیفوں کو یا ہم اپنی مشکلات کو اپنی کندھے پہ یا اپنی کمر پہ لاد لیں گے تو وہ ہمارے لیے صرف بوجھ ہی بنے گی. ہم ان کو بوجھ، ساری زندگی ان کا بوجھ اٹھا کے بس جیتے رہیں گے. تو آپ نے ایسا نہیں کرنا. آپ نے ایسے ہی کرنا ہے کہ اپنی کمزوریوں کو نیچے دبائیں اور اپنی کامیابیوں کو اوپر لے کے جائیں. تو پھر دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کامیابی تک کیسے پہنچتے ہیں. امید کرتی ہوں آج کی یہ میری بات آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. ایک اور ویڈیو بھی بنانے لگی ہوں، وہ آج تو نہیں اپلوڈ کروں گی، کل انشاءاللہ تعالیٰ کروں گی. میرے پاس کتاب پڑھی ہے، اس میں پڑھتی ہوں تو اس میں بہت ہی پیارے الفاظ اور بہت ہی پیاری بات ہے، وہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کرتی ہوں. ابھی اپنا بہت سارا خیال رکھیے. پھر ملتے ہیں پھر اس نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے فی امان اللہ.